Start the video by asking a question. क्या हमें सिर्फ मदर डे जो है ना एक दिन पे मनाना चाहिए या फादर डे भी एक दिन पे मनाना चाहिए? तो ये जो क्वेश्चन है ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, क्या ये जो माँ की और बाप की जो तहजीम है सिर्फ एक दिन में ही करनी चाहिए? क्योंकि ये जो भी जो डेज फ्रेम किए गए हैं ना, टीचर्स डे, मदर डे या फादर डे, जो भी है, जो भी डे मतलब इन्होंने एक दिन में इनको फ्रेम कर दिया है कि बस एक दिन में ही मनाना है, वो आया है बेसिकली वेस्ट से। ठीक है, वेस्ट वाला सीन ये है, उनका जो सीन है वो ये होता है कि वो अपना टाइम जो है ना मदर्स के साथ, फादर्स के साथ या जो भी दूसरे रिश्ते हैं उनके साथ कम बिताते हैं। ठीक है ना। देखिए ये क्या करते हैं कि ये जो भी मतलब इनके रिलेशन है, जैसे फादर हो गया, मदर हो गया, ये क्या करते हैं जब कंफर्टेबल फील नहीं करते, एक एज आ जाती है जहाँ पे जो है ना वो अपनी माँ को या बाप को जो है ना वो ओल्ड एज होम में शिफ्ट कर देते हैं, या क्या होता है वो अलग हो जाते हैं। वो फिर डिफरेंट अपने मतलब अपना मन बहलाने के लिए या अपने खुद को बिजी रखने के लिए वो क्या कर देते हैं, पेट पाल देते हैं। पेट आई मीन वो ये वाला पेट नहीं, स्टोमक नहीं या बेली नहीं, वो पेट ये मतलब जो है ना कुत्ते हो गए, बिल्ली हो गई, ये पाल देते हैं जस्ट टू इंटरटेन देमसेल्फ। ठीक है, वो खुद को बहलाना चाहते हैं कि हमारा टाइम जो है ना वो हो जाए। यही कल्चर हमारे भी यहाँ मतलब एलीट क्लास में पाया जाता है, सो कॉल्ड एलीट क्लास में पाया जाता है कि हम जो है ना मतलब बर्गर हैं, एलीट हैं, जस्ट टू शो कि हम जो है ना हम कोई ज़्यादा मतलब हाई लेवल की फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। मतलब पेट पाल दिए, कुत्ता पाल दिया, बिल्ली पाल दी, मतलब रशियन डॉग, रशियन कैट। ठीक है ना। तो इनसे वो शो ऑफ करवाते हैं कि हम जो है ना कोई ज़्यादा अमीर हैं, या हम जो है ना मतलब कोई हमारी थिंकिंग पता नहीं कहाँ से आ गई है, तो ये यही करते हैं। तो ये वाला जो डे वाला कल्चर है वो भी वहीं से आया है। ठीक है ना। तो हमें ये दिन जो है ना सिर्फ एक दिन पे ही क्यों मनाना चाहिए? मदर्स डे वाई इट इज़ फॉर अस, हमारे लिए ये नहीं है। ठीक है, हमारे इस्लाम, ठीक है, हमारा इस्लाम कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है, वो हमें कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ देता है। हर चीज़ के बारे में उसने जो है ना एक ब्रीफली हर चीज़ के बारे में बताया हुआ है कि माँ के साथ आपके के साथ कैसा ताल्लुक होना चाहिए, बाप के साथ कैसा ताल्लुक होना चाहिए, जो भी आपसे रिलेटिव हैं, जो भी आपसे मतलब ब्लड रिलेशन हो गए, जो भी रिलेशन हो गए, यहाँ तक कि बस में अगर आप किसी के साथ सफ़र करते हैं, ट्रेवलिंग के साथ कोई आपके साथ होता है, तो उसका भी आप पे हक है। देखिए कितना वो हमें इस्लाम कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ देता है, और ये हमें रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं सिर्फ एक दिन में। क्या सिर्फ एक दिन में ही वो रिश्ते मनाए जा सकते हैं? क्या सिर्फ एक दिन में ही वो हमें रिस्पेक्ट उनकी सिर्फ करनी चाहिए? तो मेरा यही सिर्फ कहना है कि वाई ओनली फॉर वन डे, सिर्फ एक दिन के लिए क्यों? देखिए एक नोटेबल हदीस है कि एक सहाबी आते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि या रसूल अल्लाह, मेरे रहमत और शफकत और मोहब्बत का पहला पहला हकदार कौन है? तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना रिप्लाई करते हैं योर मदर, आपकी माँ। ठीक है, तो वो सेटिस्फाई हो गए कि ठीक है। देन ही आस्क्ड अगेन कि या रसूल अल्लाह, उसके बाद कौन हकदार है? तो हुजूर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी यही कहा योर मदर, आपकी माँ। ठीक है, उन्होंने तीसरी मर्तबा पूछा कि या रसूल अल्लाह, उसके बाद, ठीक है, उसके बाद कौन है मेरे शफकत का हकदार? तो हुजूर के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर यही कहा योर मदर, आपकी माँ। ठीक है, तो जब उन्होंने चौथी मर्तबा पूछा उसके बाद, तो हुजूर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि योर फादर। देखें ये जो प्रोपोर्शन बनता है, ये जो रेशो बनता है, वो आपको पता है क्या बनता है? 75% मदर का बनता है और 25% फादर का बनता है। देखिए कितनी रेस्पेक्ट दी गई है, और हम सिर्फ एक ही जो है ना एक ही मतलब फ्रेम में, एक डे में बंद कर देते हैं उस रिश्ते को, एक अजीम रिश्ते को सिर्फ एक दिन में बंद कर देते हैं। देखिए ये मदर का एक मतलब ताज़ीम के लिए था। ठीक है ना, कि उनकी कितनी इज्जत करनी चाहिए। एक दूसरी मतलब हदीस है कि हुजूर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पे गए थे, तब आसमानों पे एक तिलावत की आज़ान आ रही थी। तो हुजूर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्तों से पूछा हु इज़ ही, कौन है ये?
تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ ہے حارثہ بن نعمان. تو جب ان کو یہ پتا چلا کہ حارثہ بن نعمان کی آواز ہے تو فرشتوں سے انہوں نے پوچھا کہ حارثہ بن نعمان ایسا کیا کرتے ہیں کہ ان کی اتنی تعظیم ہو گئی کہ آسمان پہ ان کا جو ہے نا آواز آ رہی ہے تلاوت کی. تو انہوں نے کہا وہ ماں کی زیادہ خدمت کرتے ہیں. دوسری ایک حدیث ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت علی حضرت عمر کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب اویس کرنی آئے تو ان سے دعا کروانا. تو وہ کیوں کہا گیا تھا؟ اور صرف ماں کی خدمت کرنے کی وجہ سے ان کو صحابی کا درجہ دیا گیا تھا اور انہوں نے حضور کو دیکھا بھی نہیں تھا. دیکھیں امپورٹنس، دیکھیں یہ صرف امپورٹنس کو دکھانا تھا کہ ماں کی جو تہذیب ہے، جو عزت ہے یا مرتبہ ہے وہ کتنا ہے اسلام میں. یہ صرف اسی لیے تھا. ٹھیک ہے. تو اب آتے ہیں مطلب فادر کی طرف، باپ کی طرف، اس کی تہذیب کیا ہے. دیکھیں یہ جو مدر کی امپورٹنس تھی، دین وی شوڈ آلسو ناٹ نیگلیکٹ دا امپورٹنس آف فادر. ٹھیک ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ اگر مطلب ماں کا رتبہ زیادہ دکھا گیا تو مطلب باپ کا یا فادر کا مطلب رتبہ نیچے گرایا گیا. یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ان کا بھی ایک الگ درجہ ہے. حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باپ آپ کے جو نا جنت کا دروازہ ہے، آپ اسے چاہیں تو اسے کھولیں یا توڑیں. ٹھیک ہے. بار فادر کی بھی امپورٹنس بتائی گئی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں ہمیں مطلب دیکھنی چاہیے. صرف ہمیں اس ایک دن پہ ریسٹرکٹ نہیں ہونا چاہیے. میں دیکھتا ہوں اکثر ہیپی مدرس ڈے، ہیپی فادرس ڈے وغیرہ وغیرہ. اس سے ہوتا کیا ہے؟ تھائی لینڈ میں یہ ہوتا ہے کہ مطلب موسٹ آف کنٹریز میں جو ڈیلی بیسس پہ ماں باپ کی خدمت نہیں کرتے، ٹھیک ہے، وہ ایک دن مخصوص رکھ دیتے ہیں کہ بھائی اس ڈے پہ جو ہے نا ہمیں ماں باپ کی خدمت کرنی ہے. تھائی لینڈ میں ایسا ہوتا ہے، وہ کیا کرتے ہیں اپنے ماں باپ کو بٹھا کے اور پتہ نہیں پاؤں وغیرہ دھوتے ہیں. میرا دوست ہے، ٹھیک ہے، 2 دوست ہیں، وہ اکثر یہ اسٹیٹس فیس بک پہ رکھتے رہتے ہیں کہ مطلب ایک ڈے آتا ہے اس پہ پتہ نہیں کیسے وہ سر جھکا کے اس کو سجدہ وغیرہ کرتے ہیں اور ان کے پاؤں دھلواتے ہیں. کیا اس سے مطلب وہ جو حق ہے وہ ادا ہو جائے گا؟ نہیں، یہ کبھی حق ادا نہیں ہوگا. تو کیا ہے کہ ہم کو جو ہے نا اوور آل پوری زندگی ہمیں ان کی خدمت کرنی ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک بات. اور دوسری بات یہ جب چلے جائیں تو اس کے لیے بھی فرمایا گیا ہے ان کے لیے دعا کیجیے مغفرت کی. تو دیکھیں کتنی امپورٹنس دی گئی ہے اور ہم سب کو سائڈ پہ رکھ کے صرف اسٹیٹس لگا دیتے ہیں ہیپی مدرس ڈے. دس از ناٹ سفیسنٹ. ٹھیک ہے. یہ کافی نہیں ہے. ہمیں مطلب پوری زندگی میں یہ عمل کرنا ہے. ہوپ یہ میرا جو میسج ہے آپ کے ساتھ کنوے ہو گیا ہوگا. ٹھیک ہے. اگر میری بات آپ کو سمجھ آئی، ٹھیک ہے، یا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے جو ہے نا معاف کر دیجیے گا. آئی ایم ناٹ اے اسکالر. ٹھیک ہے. میں عالم نہیں ہوں. جو کچھ مجھے پتا تھا میں نے کنوے کر دیا. اگر غلطی ہو بھی گئی تو وہ میری طرف سے تھی. ٹھیک ہے. مجھے معاف کر دیجیے گا. اور یہ اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو کائنڈلی شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ جو آنے والی ویڈیوز ہیں آپ کو جو ہے نا پہنچ سکیں. السلام علیکم.